एक मुफस्सल नशिस्त हुई सदर शी जिनपिंग के साथ, और उस नशिस्त में हमने जितने चीन और पाकिस्तान के जो स्ट्रेटेजिक मामलात हैं उसका हमने अहाता किया, उन पर तबादला ख्याल किया। जो हमारी इकनॉमिक इंटीग्रेशन है उसकी नौइयत क्या है, उसको आगे लेके कैसे चलना है, हमारे जो सी पैक के मंसूबे हैं वो कहाँ खड़े हैं, और अगले फ़ेज़ में हमने क्या क्या करना है, उस पर मुफस्सल गुफ्तगू हुई। और मैं बग़ैर किसी हिचकिचाहट के ये कहना चाहता हूँ, मैंने बहुत सी नशिस्तें की हैं जिसमें सदर शी और प्रीमियर ली के साथ मुलाकातें हुई हैं। मैं बिला खौफ तरदीद ये कहना चाहता हूँ, इतनी जामे और इतनी क्लैरिटी के साथ जो मैंने ये नशिस्त देखी है पहले कभी नहीं देखी। अफ़गानिस्तान को उठा के देख लें, मुकम्मल यकसुई हमने आगे कैसे बढ़ना है। इस वक्त तक जो पाकिस्तान ने इक़दामात उठाए हैं अफ़गानिस्तान के अमन के लिए, इस्तेहकाम के लिए, ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस के लिए, उस पर चीन मोतरफ़ है। जो 19 दिसंबर को इस्लामाबाद में एक OIC की CFM हुई थी, उसको चीन एक कामयाब कॉन्फ्रेंस तस्वर कर रहा है, और हमने आज अफ़गानिस्तान से मुतल्लिका कुछ अहम फ़ैसले किए हैं जो मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहूँगा। और इस नशिस्त से पहले मेरी जो स्टेट काउंसलर हैं, फॉरेन मिनिस्टर हैं वांगी, उनसे मुलाकात हुई, और उस पर तय हुआ कि इंशाअल्लाह जो हमारा OIC का CFM है उसके बाद मार्च के इख्तिताम पर आखिरी हफ्ते उन्होंने मुझे दावत दी है कि मैं वापस बीजिंग आऊँ, और हम एक नशिस्त करेंगे ऑफ द इमीडिएट नेबर्स ऑफ अफ़गानिस्तान, जिसमें चीन होगा, पाकिस्तान होगा, जितने हमारे और हैं, ईरान होगा, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, सब ये सब को बुलाया जाएगा। और उसके इख्तिताम पर हम अफ़गानिस्तान के जो इंटरिम फॉरेन मिनिस्टर हैं उनको भी दावत देंगे ताकि उनसे भी तबादला ख्याल हो सके। ये भी फैसला हुआ कि हमारा एक प्लेटफॉर्म है चीन, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान का, एक ट्राइलैटरल का, हम उसको दोबारा उसको हम फ़ाल करेंगे, और इंशाअल्लाह हम एक ट्राइलैटरल भी करेंगे। ट्रोइका प्लस के इम्कानात भी हैं। तो अफ़गानिस्तान को अब हमने आगे कैसे बढ़ना है, अपनी कंसल्टेशन कोऑर्डिनेशन कैसे लेके चलनी है, उस पर मुफस्सल बात हुई। हमारा दूसरा पड़ोसी है, उसके बारे में मैं इतना कह सकता हूँ, जो पाकिस्तान की जो तशवीश है इस वक्त वहाँ जो अक़लियतों के साथ सलूक हो रहा है, मैं सिर्फ मुसलमानों की बात नहीं कर रहा, मैं वहाँ सिखों की बात कर रहा हूँ, मैं वहाँ क्रिश्चियंस की बात कर रहा हूँ, मैं वहाँ दालित्स की बात कर रहा हूँ। उस पर हमें तशवीश थी और है, और वो बढ़ती चली जा रही है। जो जिस तरीके से इंसानी हकूक़ को पामाल किया जा रहा है, और जो हिंदुस्तान की हिकमत अमली है, उस पर भी मैं समझता हूँ कि उनकी सोच में और हमारी सोच में चीन के और पाकिस्तान का जो मकबूजा कश्मीर पर मौक़िफ़ है उसमें बिल्कुल क्लैरिटी है, उसमें कोई एम्बिग्विटी नहीं है। तो ये बहुत करामत हुई। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म की नशिस्त हुई, पूरे डेलीगेशन लेवल टॉक्स हुई, जिसमें प्रीमियर ली के साथ उनकी मुलाकात हुई, और उस पे हमने माशी मैदान में आगे बढ़ना है, उस पर हमने मुफस्सल तबादला ख्याल किया कि अगले आने वाले दिनों में हमें इन्हांस्ड मार्केट एक्सेस चाहिए, तो किस तरह हमने उसको आगे लेकर चलना है। ये जो ट्रेड इम्बैलेंस है उसको दुरुस्त करना है तो किस तरह करना है। हमने पाकिस्तान में चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट्स को प्रमोट करना है तो किस तरह करना है। और मुझे ये बताते हुए मुसरत महसूस हो रही है कि इस मरतबा पूरे होमवर्क के साथ हम गए और पूरी एक पिच बुक लेकर गए, जिसमें हमने वाज़े तौर पर बताया कि यहाँ ये वो एरियाज़ हैं जहाँ चीन को पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करने से एक कंपैरेटिव एडवांटेज हासिल होता है।
اس میں انڈسٹریل ڈیولپمنٹ کا سیکٹر ہے, اس میں ہمارا ایگریکلچر سیکٹر ہے, اس میں ہمارا IT سیکٹر ہے, اور اس میں بہت سے امکانات تھے, اور ان امکانات کو ہم نے ایک کتابچے کی شکل میں پورے پراسپیکٹس کو کہ جو ون ون پروجیکٹس ہو سکتے ہیں اس پر تبادلہ خیال ہوا اور ان کے سامنے رکھے گئے. اس طرح اس کے ساتھ ساتھ جو وہاں نمایاں کمپنیز ہیں, ان میں جو اسٹیٹ اونڈ کمپنیز ہیں اور پرائیویٹ کمپنیز ہیں, ان کے ساتھ وزیر اعظم کی کم از کم میں کہہ سکتا ہوں کہ 18 سے 20 کمپنیز کے ساتھ نشستیں ہوئیں, تبادلہ خیال ہوا, ان کے جو چیف ایگزیکٹوز تھے, ان کے جو چیئرمنز تھے, پریزیڈنٹس تھے, ان کے ساتھ انٹریکشن ہوا, اور انہوں نے ہمیں بتایا کہ کن کن ایریاز میں ان کا انٹرسٹ ہے اور کہاں کہاں وہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. تو جی وہ اس کے ساتھ وہ ایک نشست تھی, اور پھر مختلف جو تھنک ٹینکس ہیں ان تھنک ٹینکس کو دعوت دی گئی جو کہ وہاں انٹرنیشنلی رسپیکٹڈ ادارے, ان کے ساتھ وزیر اعظم نے جو ان کا ویژن ہے, جو پاکستان کی حکمت عملی ہے, ان سے شیئر کی, اور بڑی اچھی نشست ہوئی. اور یہ بھی کہتا چلوں کہ جو آپ نے دیکھا کہ ونٹر اولمپکس کا جو انوگرل سیشن تھا, جو اوپننگ ایونٹ تھا, اس میں ایک تو یہ اسپیکٹیکولر ایونٹ تھا, قابل دید تھا, لیکن اس میں جو سب سے بڑی بات تھی, اور انفارمیشن منسٹر اس بات کی تائید کریں گے, کہ جب پاکستان کا ایک چھوٹا سا جو ایتھلیٹس کا وفد جب اسٹیڈیم میں داخل ہوتا ہے, جو چین کے عوام نے پذیرائی دی, جو ایک رور تھا اور جو تالیاں بجی, چین کے علاوہ اور کسی ایتھلیٹس کے گروپ کو میں نے اس طرح ریسیپشن نہیں دیکھا. واٹ ڈز دیٹ ریفلیکٹ؟ اٹ ریفلیکٹس کہ چین کے لوگوں میں اور ہماری جو دوستی ہے وہ پیپل سینٹرک ہے. عوام کے دلوں میں پاکستان کے لیے عزت بھی ہے, محبت بھی ہے, اور وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان ہمارا دوست ہے, جس طرح ہم سمجھتے ہیں کہ چین ہمارا دوست ہے. ہر آڑے وقت میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے رہے ہیں اور انشاءاللہ کھڑے رہیں گے. اب فیصلہ یہ ہوا ہے کہ انشاءاللہ ہم نے ایک فالو اپ میکنزم تجویز کیا ہے. وزیر اعظم سمجھتے ہیں کہ جو اتنی کامیاب نشست ہوئی ہے اس کو ضائع نہیں ہونا چاہیے, اور اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ہم جو ہماری گفتگو ہوئی ہے اس کا ہم فالو اپ کریں. انشاءاللہ میں نے وزیر اعظم سے گزارش کی ہے, اور انہوں نے اقرار کیا ہے کہ انشاءاللہ جب میں مارچ کے آخر میں یہاں فالو اپ نشستوں کے بعد جب چین جاؤں گا, تو اس میں جو چیئرمین سی پیک ہیں ان کو بھی ساتھ لے کر جائیں گے, تاکہ جو کچھ ہم نے حاصل کیا ہے اس کو عملی جامہ پہنانے میں ہم مزید آگے بڑھیں. تو آن دا ہول میں اپنی بات کو ختم کرنا چاہوں گا کہ ہماری توقع سے بھی زیادہ ہمیں پذیرائی ملی ہے, ہم نے گرم جوشی دیکھی ہے, اور میں نے چین کی جو سمت ہے بڑی واضح دیکھی ہے, اور اس سمت میں پاکستان نمایاں ہے. شکریہ. شوکت صاحب. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باموثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ. ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.